बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मौत उसकी है ज़माना करे जिसका अफसोस, यूं तो दुनिया में सभी आए हैं मरने के लिए। यकीनन ये बड़ी गम की खबर है कि खानकाह शराफतिया मुजद्दिदिया बरेली शरीफ के साहिब सज्जादा हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया। अब उनको साबिक सज्जादा नशीन लिखा जाएगा। यकीनन ये एक बड़ी गमनाक खबर है। हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसी शख्सियत थे जो बड़ी प्रैक्टिकल ज़िंदगी गुजारी, जिन्होंने और ख़ास तौर से खानकाहों की दुनिया में कि जब सूफियाना रिवायतें ख़त्म हो रही हैं, बुज़ुर्गों की रिवायतों का कत्ल हो रहा है, उस दौर में हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह असलाफ़ का नमूना थे और बुज़ुर्गों की रिवायत को, बुज़ुर्गों के कामों को अपनी खानकाह में ज़िंदा रखे हुए थे। ख़ास तौर से वो उस तबके के पीर थे कि जिस तबके को कोई बहुत जल्दी अपने सीने से नहीं लगाता, यानी जो गरीबों का तबका है या जो किसान हैं, जो मज़दूर हैं, ख़ास तौर से जो देहाती इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह का उनसे बड़ा गहरा संबंध था, उनसे बड़ा गहरा ताल्लुक़ था। वो लोग भी हज़रत शाह सकलैन मियाँ से अपने दर्द रखते थे, क्योंकि कई मरतबा इत्तेफाक होता था जब हम बदायूं शरीफ में तालीम हासिल कर रहे थे, तो उस दौरान कई मरतबा हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों के यहाँ आना जाना होता था। जो हज़रत के मुरीदीन हैं, बदायूं शरीफ और बरेली शरीफ का जो आसपास का इलाका है और उस ज़िले में जो भी गाँवों में मुरीदीन हैं, तो वो अक्सर जो बड़ी तादाद है वो हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों की तादाद है। तो हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब का जो रिश्ता था अपने मुरीदों से वो बड़ा गहरा था, और वो शख्सियत ऐसी थी कि वो बोलते बहुत कम थे और काम करने में ज़्यादा दिलचस्पी लेते थे। ख़ास तौर से जिस तरह से वो मखलूक खुदा का ख्याल रखते थे, बंदगान खुदा का ख्याल रखते थे, और अपने मुरीदों को वो अपनी औलाद की तरह समझते थे, और उनके मसाइल को समझना, उनके मसाइल का हल करना, ये हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब का बहुत अहम वतीरा रहा है। और जो भी सकलैन मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह को जानते हैं, इस हवाले से उनकी एक पहचान थी मशाइखीन की दुनिया में। ख़ास तौर से आप देखिए कि हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बाज़ाब्ता उनकी जो पहचान थी वो कोई तकरीर नहीं थी, उनका कोई खिताब नहीं था, वो खिताब नहीं करते थे। और मैंने किसी बुज़ुर्ग से सुना था, मौला अली का वो एक वाक़या, कि मौला अली से किसी ने पूछा कि ए मौला अली, मुझे नसीहत फरमाइए कि मैं किस तरह से दीन की तबलीग करूँ, किस तरह से लोगों तक दीन पहुँचाऊँ। तो मौलाए कायनात हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहू ने इरशाद फरमाया था कि कोशिश करना तुम्हें तबलीग दीन के लिए तलवार इस्तेमाल करनी ना पड़े और ज़बान इस्तेमाल करनी ना पड़े, यानी तुम्हारा किरदार तबलीग करे, तुम्हारा काम तबलीग करे। तो इस कौल की जो मिसदाक कोई शख्सियत अगर मैंने अपनी आंखों से देखी है, और मेरे अलावा हज़ारों लाखों करोड़ों लोग हैं जो इस बात के गवाह हैं कि हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह की जो शख्सियत थी, उनका जो किरदार था, वो खुद ही तबलीग दीन के लिए एक बहुत बड़ा रोल मॉडल था। और वो तकरीरें नहीं करते थे, लेकिन काम ऐसे ऐसे करते थे कि जाहिर सी बात है खिताबत की दुनिया को आबाद करने वाले लोग अभी भी उस मैदान में नहीं आ पाए हैं। तो ये हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह की एक खुसूसियत है कि उन्होंने जहाँ जहाँ मुरीदीन बनाए हैं, तो उनके मसाइल को बिल्कुल उनकी जगह पे जाकर के सुना और उन मसाइल का हल किया। ख़ास तौर से जो रिफाही काम उनके यहाँ हुए हैं, और शाह सकलैन एकेडमी के ज़रिए उन्होंने हिंदुस्तान भर में जो एक ऐसी तहरीक शुरू की कि जो गरीब बच्चियाँ हैं उनकी शादी का, और उसके अलावा जो बेरोज़गार लोग हैं, या उसके अलावा जिनको जिन बीमारों को इलाज की ज़रूरत है, तो इस तरह के बहुत सारे काम शाह सकलैन एकेडमी के ज़रिए हिंदुस्तान भर में होते हैं और होते रहे हैं, और इंशाअल्लाह ये सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, इसकी ये उम्मीद की जा सकती है। क्योंकि हज़रत ने अपने मुरीदों को ये मिजाज भी दिया था कि किसी फितने में नहीं पड़ना, किसी फसाद में नहीं पड़ना, किसी शर का जो है हिस्सा नहीं बनना। अपने मुरीदों को उन्होंने तरबियत ही इस तरह से की थी, और उनके मुरीद बिल्कुल पॉजिटिव माइंड सेट के साथ में मुस्बत तरीके पर चलते हुए उनकी खानका के उलमा से लेकर उनके मुरीदीन का जो आखिरी तबका था उस तक, वो तमाम ही लोग काम में दिलचस्पी लेते हैं और वही काम करते रहे। और इसी वजह से हज़रत शाह सकलैन मियाँ रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुरीदों की दुनिया को बहुत ज़बरदस्त आबाद किया, और इस हवाले से हज़रत शाह सकलैन मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह बहुत अहम नाम है। उसके अलावा कई मरतबा होता ये था कि बरेली शरीफ में
خانقاہ شرافتیہ کے ذریعے عرس کی مجلسیں بھی ہوتی تھیں. چونکہ یہ سلسلہ شرافتیہ مجددیہ ہے تو سلسلہ مجددیہ نقشبندیہ کی جو بھی رسومات ہیں اور جو روایتیں ہیں وہ بڑے اہتمام کے ساتھ میں عرس ہوتا تھا. میں نے 2 بڑے پروگرامز میں شرکت کی اپنے بچپن میں، اور اس وقت میں ہمارے استاذ محترم عالم ربانی حضرت شیخ حسین اللہ قاسم القادری رحمۃ اللہ علیہ بھی ہوا کرتے تھے، اور ان دونوں پروگراموں میں حضرت بھی بطور خصوصی مہمان اس میں تشریف فرما تھے. تو اسلامیہ گراؤنڈ بریلی شریف میں 2 بڑی کانفرنسز ہوئیں اس زمانے میں، مشائخ طریقت کانفرنس، وہ ایک ہی ٹائٹل کے ساتھ میں 2 سال ہوئی ہیں. تو حضرت شاہ ثقلین میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خاص بات یہ تھی کہ وہ اپنے یہاں اپنے اسٹیج پر بڑے معتدل مزاج لوگوں کو دعوت دیتے تھے، اور اہل سنت والجماعت کے جو حقیقی نمائندے ہیں اور صوفیانہ روایتوں کو جو صحیح طریقے سے صحیح ڈھنگ سے پیش کرنے والی شخصیات ہیں، حضرت شاہ ثقلین میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان تمام مشائخین کو، ان تمام علماء کو، ان تمام اسکالرز کو اپنے اسٹیج پہ بلاتے اور ان کے ذریعے پیغام عام کرواتے، ان کے ذریعے دین کا پیغام، بزرگوں کا پیغام عام کرواتے. اور مشائخ طریقت کانفرنس میں جن لوگوں نے شرکت کی ہے وہ اس بات کے گواہ ہیں، اور کمنٹ باکس میں آپ بتا سکتے ہیں. تو حضرت شاہ ثقلین میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خاص بات یہ ہے کہ وہ خاموش رہے، اور خاموشی کے باوجود بھی انہوں نے اتنی محنت کی ہے کہ ان کی کامیابی نے شور مچا دیا. اور شاہ ثقلین میاں رحمۃ اللہ علیہ میاں حضور کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور ان کے مرید ان کو بڑی محبت اور عقیدت سے میاں حضور کہتے ہیں. تو حضرت شاہ ثقلین صاحب کا یہ بڑا خاص وتیرہ رہا، اور میں جس بات سے بڑا متاثر ہوں، حالانکہ ملاقاتیں بہت کم رہی ہیں ان سے، لیکن دل میں ظاہر ہے ان کے لیے بڑی قدر تھی اور بڑی جگہ ہے ان کے لیے آج بھی، کہ انہوں نے وہ کام کیا ہے جو ہمارے بزرگوں کا مشن رہا، اور جس کام کے ذریعے صوفیاء کرام نے بندگان خدا کے دلوں میں جگہ بنائی، اور پھر جب جگہ بنی تو ان بھٹکی ہوئی آبادیوں کو اور ان ویران دلوں کو صوفیاء نے اپنی حکمت اور تدبیروں سے مالک کے ساتھ میں جوڑ دیا اور مخلوق خدا کے رشتے اچھے کر دیے. تو حضرت شاہ ثقلین میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں وہ تمام چیزیں دکھائی دیتی تھیں، اور یہ بڑی خاص بات ہے. ہمیں مولانا محمد ظفر الدین برکاتی صاحب بھی دیکھ رہے ہیں، اور آپ بھی خانقاہ شرافتیہ مجددیہ سے وابستہ رہے ہیں. کئی مرتبہ وہاں آنا جانا تھا اور انٹریکشن تھا حضرت مفتی فہیم احمد اظہری ثقلینی صاحب سے. اس کے علاوہ ممتاز میاں ثقلینی صاحب، یہ تمام وہ نام ہیں جو بڑے اہم ہیں خانقاہ شرافتیہ کے حوالے سے. تو میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی حضرت شاہ ثقلین میاں رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے جو بھی کچھ جانتے ہیں کمنٹ باکس میں ضرور ساجھا کریں، کیونکہ حضور نے فرمایا کہ جو تم سے رخصت ہو جائے اذکروا محاسن موتاکم، اپنے فوت شدگان کی خوبیوں کو بیان کیا کرو، برائیوں کو نہیں، خوبیوں کو بیان کیا کرو. اس سے 2 فائدے ہوتے ہیں کہ ایک تو جانے والے کے درجات بلند ہوتے ہیں، اور دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ سنتے ہیں ان کے اندر عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، عمل کی ایک تحریک پیدا ہوتی ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہمیں سن رہے ہیں اور یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، حضرت شاہ ثقلین میاں حضور رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے جو بھی کچھ جانتے ہیں، ان کے اخلاق، کردار، ان کے کاموں کے حوالے سے کمنٹ باکس میں ضرور ساجھا کریے گا، تاکہ ہماری معلومات میں بھی اضافہ ہو، دیکھنے والوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہو، اور اس بات کے ذریعے اللہ رب العزت حضرت شاہ ثقلین میاں رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو بھی بلند فرمائے. تمام ہی لوگ حضرت کے حوالے سے دعا بھی کریں. بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.